वजीर आजम ली चियांग की 11 साल बाद पाकिस्तान आमद। इस्लामाबाद पहुंचने पर चीनी वजीर आजम का फकीदुल मिसाल इस्तकबाल। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने चीनी हम मनसब का पुरतफाक इस्तकबाल किया। फूलों के गुलदस्ते पेश, 21 तोपों की सलामी। चीनी वजीर आजम के एजाज में वजीर आजम हाउस में इस्तकबालिया तकरीब। चीनी वजीर आजम को गार्ड ऑफ ऑनर पेश। पाकिस्तान और चीन के कौमी तरानों की धुनें भी बजाई गईं। मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते की चीनी वजीर आजम को सलामी। वजीर आजम ली चियांग ने वजीर आजम हाउस में पौधा भी लगाया। चीनी वजीर आजम ली चियांग ने कहा कि जैसे ही जहाज से उतरा मुझे गर्म जोशी से खुशामदीद कहा गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ की दावत पर पाकिस्तान का दौरा करने पर खुशी हुई है। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं कि चीनी वजीर आजम ली चियांग का इस्लामाबाद में इस्तकबाल करके बेहद खुशी हुई। आजमूदा शराकत दारी, इलाकाई इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए नागुज़ीर है। ये दौरा दोनों मुल्कों की दोस्ती को मज़ीद मुस्तहकम और वसअत देगा। सी पैक के तहत न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तकमील मुकम्मल। वजीर आजम शहबाज शरीफ और चीनी वजीर आजम ने वर्चुअल इफ्तिताह कर दिया। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तकमील की तकरीब से वजीर आजम शहबाज शरीफ का खिताब। कहा कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए चीन के पुख्ता आज़म के मुख्तरफ हैं। गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट दोनों मुल्कों की मजबूत दोस्ती का मजहर है। मुआशी तरक्की के एजेंडे को आगे बढ़ाने में चीन ने नुमाया किरदार अदा किया। दो तरफा मुआहदे दोनों ममालिक के दरमियान नए बाब का इजाफा है। पाक चीन शराकत दारी वक्त के साथ गहरी हो रही है। चीन पाकिस्तान की तरक्की के लिए किरदार अदा करता रहेगा। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तकमील की तकरीब से चीनी वजीर आजम ली चियांग का खिताब। कहा, गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तकमील अहम संग मील है। पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली हमारे दिल के करीब है। गवादर इलाकाई तरक्की का महवर होने के साथ मजबूत दोस्ती का भी आगाज है। मंसूबे की तकमील के लिए पाकिस्तान और चीन की अफरादी क़ुव्वत की काविशें काबिल सत्ताइश हैं। पाकिस्तान और चीन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत। दोनों ममालिक के दरमियान स्मार्ट क्लास रूम से मुताल्लिक दस्तावेज का तबादला। सी पैक वर्किंग ग्रुप से मुताल्लिक मफाहमती यादाश्त। पाकिस्तान और चीन के दरमियान करेंसी के तबादले और सलामती के शोबे में ताउन बढ़ाने का मुआहिदा तय। इत्तलात और मवासिलात के शोबों में ताउन। मुश्तरका लेबॉर्ट्रीज के क़याम की मफाहमती यादाश्त पर भी दस्तखत। इंसानी वसाइल की तरक्की, आबी वसाइल, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के शोबे में भी मफाहमती यादाश्त की दस्तावेज़ात का तबादला किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमती वफ़द के हमरा चीनी हम मनसब ली चियांग से मुलाकात। दोनों ममालिक का एक दूसरे की हिमायत का अयादा। आला सतह के रवाबित जारी रखने पर इत्तफाक। सी पैक फेज़ 2 की आला मयारी तरक्की के लिए आज़म का इजहार। जारी मनसूबों की बर वक्त तकमील की ज़रूरत पर जोर। मुलाकात में चीनी सनअती पाकिस्तान में रीलोकेशन के हवाले से बातचीत। पाकिस्तान में चीनी सरमायाकारी बढ़ाने के हवाले से हिकमत अमली पर भी तबादला ख्याल। इलाकाई और आलमी अहमियत के मसाइल और कसीरुल जहती फोरम्स पर भी करीबी मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक किया गया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की चीनी वजीर आजम ली चियांग से मुलाकात। आर्मी चीफ ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। चीनी वजीर आजम ने गर्म जोशी से आर्मी चीफ से मुसाफरत किया। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास कल से इस्लामाबाद में होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ सदारत करेंगे। कॉन्फ्रेंस के तमाम तर इंतजामात मुकम्मल। मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी। रूस, भारत, ईरान, बेलारूस, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, उज़्बेकिस्तान के सरबराहान शरीक होंगे। वफाकी दारुल हुकूमत बरक़ी कुमकुमों से जगमगा उठा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस की कवरेज करने वाले मकामी और गैर मुल्की सहाफ़ियों के लिए मीडिया फैसिलिटेशन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं कि पाकिस्तान अब तन्हाई का शिकार नहीं, दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बन चुका। चीनी वज़ीर आज़म का दौरे पाकिस्तान इंतहाई अहमियत का हामिल है।
عالمی مالیاتی ادارے پاکستانی معیشت کی بہتری کا اعتراف کر رہے ہیں۔ پاکستان کی معیشت مثبت سمت کی جانب گامزن ہے۔ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس بہت بڑا ایونٹ ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کہتی ہیں کہ ایس سی او اجلاس کا فوکس معاشی امور اور کنیکٹیویٹی پر ہوگا۔ حکام ایس سی او اجلاس کے اعلامیے پر مشاورت کر رہے ہیں۔ ایس سی او کے تمام اراکین کو دعوت دے دی گئی ہے۔ پاکستان ایس سی او اجلاس کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ ایس سی او کے اسٹرکچر اور بجٹ پر بھی بحث ہوگی۔ اچھا ہوتا مودی خود پاکستان میں ایس سی او اجلاس میں شرکت کرتے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات کی بحالی کا یہ ایک موقع ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کا بھارتی صحافی سے ملاقات میں گفتگو، کہا کہ ہمیشہ بھارت کے ساتھ بہتر تعلقات کا خواہاں رہا ہوں۔ امید یہ کرتا ہوں کہ مستقبل میں مودی کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھی۔ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس پر حکومت سیاسی دکان چمکانے کی ناکام کوشش کر رہی ہے۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کا خواجہ آصف اور احسن اقبال کے بیان پر رد عمل، کہتے ہیں پی ٹی آئی کے احتجاج کی کال پر لیگی وزراء کی چیخیں پھر شروع ہو گئیں۔ پرامن احتجاج ہمارا جمہوری اور آئینی حق ہے۔ آئینی عدالتوں کا قیام ضروری ہے۔ عوام کے ساتھ مل کر عدالتی اصلاحات کا مطالبہ کروں گا۔ وفاق کی عدالتوں میں تمام صوبوں کی نمائندگی ہونی چاہیے۔ بلاول بھٹو زرداری کا تقریب سے خطاب، کہتے ہیں کہ پاکستان میں انصاف کا نظام ٹوٹا ہوا ہے۔ عوام سے سوال پوچھوں گا، کیا وہ نظام انصاف سے مطمئن؟ انصاف کا نظام ناانصافی کا نظام بن چکا۔ مولانا فضل الرحمان کل کراچی کا دورہ کریں گے۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ کل کراچی میں بلاول بھٹو سے، پھر لاہور میں نواز شریف سے ملاقات کروں گا۔ ملک کے حالات اور ضرورت کے تحت قانون سازی ہونی چاہیے۔ حکومت کے مسودے سے عدلیہ اور عوام کے حقوق تباہ ہو جاتے ہیں۔ آئینی ترامیم آتی ہے تو پھر اختلافات بھی ہوتا ہے۔ جو چیزیں وقت کی ضرورت ہیں ہم ان کو ترجیح دیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ کی بیرسٹر گوہر کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی یقین دہانی۔ ذرائع کے مطابق وزیر داخلہ محسن نقوی کا چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر سے ٹیلی فونک رابطہ، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی یقین دہانی کرائی۔ بیرسٹر گوہر کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالج کی ملاقات کی درخواست کی گئی تھی۔ کسی قیدی کو ملاقات کی اجازت دینا دیگر قیدیوں کے ساتھ دوہرے معیار کے زمرے میں آ جائے گا۔ ترجمان وزارت داخلہ کا کہنا ہے بیرسٹر گوہر نے محسن نقوی کو خط تحریر کیا ہے جس میں بانی سے ملاقات کی درخواست کی گئی۔ وفاقی وزیر داخلہ نے درخواست کا جائزہ لینے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ ملاقات کی اجازت کی یقین دہانی نہیں کروائی گئی۔ بانی سے ملاقات نہ کرائی گئی تو کل اسلام آباد کی جانب مارچ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ پشاور میں پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کا بھی اہم اجلاس۔ اسلام آباد احتجاج کے انتظامات اور تیاریوں کا تفصیلی جائزہ۔ اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اگر بانی سے بہن ڈاکٹرز یا پارٹی قائدین کی ملاقات نہ کرائی گئی، کل اسلام آباد کی جانب احتجاج کے لیے مارچ ہوگا۔ اجلاس میں پارٹی قائدین اور منتخب عوامی نمائندوں کو ذمہ داریاں بھی تفویض۔ سندھ میں کرپشن کا نظام چل رہا ہے جسے سسٹم کہا جاتا ہے۔ سسٹم میں اوپر سے لے کر نیچے تک کرپشن ہی کرپشن ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں کہ شہر کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، سیوریج کا بوسیدہ نظام ہے، نچلی سطح تک اختیارات نہیں پہنچائے جا رہے۔ افسوس کی بات ہے کہ سسٹم پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ دنیا کا سب سے بڑا منصوبہ سندھ میں چل رہا ہے۔ سندھ حکومت چھوٹے کاشتکاروں کی زندگی بدلنے کے لیے کوشاں ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب، کہتے ہیں کہ سیلاب سے سندھ کے ہاریوں اور شہریوں کو زیادہ نقصان ہوا۔ سندھ کابینہ نے 23 ستمبر 2024 کو بے نظیر ہاری کارڈ کے اجرا کی منظوری دے دی۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل نام میمن نے ایک مرتبہ پھر ریڈ لائن بی آر ٹی منصوبہ ٹائم لائن سے پہلے مکمل کرنے کا حکم دے دیا۔ کہتے ہیں یہ منصوبہ کراچی کے لیے گیم چینجر ہے، ہمیں ہر حال میں اس کی بروقت تکمیل کو یقینی بنانا ہوگا۔ ریڈ لائن بی آر ٹی سندھ حکومت کے لیے اولین ترجیح ہے۔
कराची प्रेस क्लब पर खवातीन सहाफ़ियों और समाजी कारकुनान पर तशद्दुद में मुलव्वस 9 पुलिस अहलकार मुअत्तल होने वालों में SHO ईदगाह भी शामिल। नोटिफिकेशन जारी। मुअत्तल अहलकारों को CCTV फुटेज की मदद से शनाख्त किया गया। DIG साउथ ये कहते हैं कि सिंध पुलिस खुद एहतिसाबी के अमल पर यकीन रखती